मलकल मौत एक बुरे इंसान के सामने आ रहा, दोज़खी इंसान, बुरे कामा करने वाला, गंदे कामा करने वाला, लुच्चे कामा करने वाला, सूद खाने वाला, लोगों को सताने वाला, जोरवक मारने वाला और माँ बाप को गालियां देने वाला, अड़ोस पड़ोसन के साथ झगड़े करा तो गंदे गंदे गालियां बकने वाला, पूरे गली वालों को तंग करने वाला, खानदान वालों को बोझ बन को बैठा वाला, जमात में एक नंबर का निकम्मा, गांव वालों का से एक नंबर का रौडी केड़ी, ऐसे इंसान के सामने आता फरिश्ता, ये फरिश्ता। लेकिन अल्लाह ताला इसे कैसा दिखाता, इतने भयानक शक्ल में कि उसके मुंह के अंदर से दांता जैसे बैल के सिंगा निकले रहती, मुंह के अंदर से दांता वैसे ये बड़े बड़े लाल हंकिया, उसे देखते ही बिछाने में इसका पेशाब पाखाना सब निकल जाता। कौन रे बातू, ऐसा इतना खतरनाक मुंह का ऐसा आया ना रे बा, कौन बातू, मैं तेरी रूह निकालने वाला, तेरी जान निकालने वाला, कहां छपिंगा तू, 7 समंदरां के नीचे जाको एक कमरा बना ले, कोई एसी फिटिंग कर ले, कोई एयर कंडीशन बिठा ले, को बैठा तो भी मौत का फरिश्ता वहां भी आता, वहां पीछा नहीं छोड़ता। अल्लाह कुरान में बोलता, ऐनमा तकुनु युद्रिकुमुल मौत वलो कुंतु फी बुरुज मुशय्यदा, चाहे तुम शीशा पिघलाई दीवारों के किले में भी बंद हो जाओ, मौत का फरिश्ता वहां भी आता, छोड़ता नहीं तुम ना। अब आया, फरिश्ते को देखते ही उसकी हालत बेहालत हो गई। फरिश्ता बोलता, ऐ मरने वाले, बहुत जिंदगी गुजार लिया, बहुत गुनाह कर लिया, बहुत अय्याशियां कर लिया, अब मरने के लिए तैयार हो जा। जैसे ही तू मरेगा तेरी रूह को कब्जा करके हम अल्लाह के पास ले जाएंगे, तुझे खबर में सांप बिच्छू तेरे खबर में डाल दिए जाएंगे और तेरी रूह को 7 जमीनों के नीचे जहन्नम के कमरे सिज्जीन में पटक दिया जाएगा और कयामत के मैदान में जहन्नम की जलती हुई आग में तू जाएगा। ये सब सुनाने के बाद पहले उसका खट्टा मीठा सब निकल गया रहता, उसे देख को हैबत के मारे अब ये सब भी बशारता सुनता, अभी मेरे साथ ये होने वाला है, खबर में सांपा का थे, बिच्छुआ का थे, कयामत में ऐसा का थे, जहन्नम में वैसा का थे, कहीं मर्रू रे मई, कहीं जारू रे मई, अरे मुझे लग जाना भाई, अरे मुझे आता नहीं भाई, मुझे बुला ले जाना को, कोसा अल्लाह भी ना को, कोसे अल्लाह करे मैं आता भी नहीं। इन्हें बोलता मरने वाला गुनहगार, एक नंबर का नालायक। अल्लाह ताला कहता, बुखारी की हदीस में किताबुर रिकाक की रिवायत है, अल्लाह ताला बंदों में बाज बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह से मिलना चाहती, अल्लाह भी इनसे मिलना चाहता। बंदों में बाज बंदे ऐसे हैं जो अल्लाह से मिलना नापसंद करेंगे, अल्लाह भी इनसे मिलना नापसंद करेगा। अल्लाह से मिलना कौन चाहती, जिनको फरिश्ता बशारतें देता, ऐ नेक इंसान, ऐ नमाजी इंसान, ऐ तौहीद परस इंसान, तो जैसे ही मरेगा अल्लाह खबर में तेरे लिए जन्नत की खिड़की रखा है, आला इल्लीयीन में तेरी रूह को जगह दे रखा है, तेरे साथ ये होने वाला है, मुझे फौरन मेरे अल्लाह के पास ले चलो, मैं अल्लाह से मिलना चाहता हूं। अल्लाह भी इनसे मिलना चाहता। ये बुरे इंसान को जब फरिश्ता बशारतें सुनाएगा, देख तेरे हरकतों से, तेरे गुनाहों से, तेरी बदनीयतों से, तेरे बद हरकतों से, तेरी अय्याशी फहाशियों से अल्लाह खबर में सांपा बिच्छुआ मेहमान नवाजी बनाने रखा और जहन्नम के कमरे में तेरी रूह को पटकता और जहन्नम के अंदर तू जाता। ये सुनकर उन्हें बोलता, को से अल्लाह के पास मुझे लेको मत जाओ, मैं आना नहीं चाहता। अल्लाह ताला भी इस नालायक से मिलना पसंद नहीं करता, अल्लाह भी इससे मिलना नापसंद करेगा। अब रूह कब्ज हो गई, निकाल लिया फरिश्ता। इतनी आसानी से बुरे इंसान की रूह नहीं निकलती। फरिश्ता बोलता, निकल ऐ खबीस रूह, या अय्यतुहन नफ्सुल खबीसा, ऐ खबीस रूह चल निकल। नहीं निकलती, भागती वो। इधर मारा फरिश्ता हथौड़ा ले, यहां छपले खांदे में, खांदे मारा कंबर में छपले, कंबर को मारा गुड़िया में छपले, गुड़िया को मारा तो पैरा में छपले थी, पैर में मारा सिर में छपले, पूरे बॉडी में भागती हमारी रूह। मुझे पकड़ना को, मुझे काटना को, मुझे लेना को, मैं आती नहीं। लेकिन फरिश्ता क्या करता, धज्जियां उड़ा को, बदन के चीथड़े उड़ा निकाल लेता। अल्लाह बोलता कुरान में, वन्नाज़िआति ग़रक़न वन्नाशिताति नश्ता, कसम है उस फरिश्ते की जो बदकार इंसान के बदन की धज्जियां उड़ा कर उसके बदन से रूह कब्ज करता, निकाल लेता। अल्लाह के नबी मिसाल देकर बोलती मुस्नद अहमद की हदीस में, ऐसी निकाली जाती बदकार के इंसान के बदन से रूह जैसे कोई रेशम का कपड़ा बबूल के कांटों की टहनी में फंस जाए तो निकालने पर फट फट के तार तार होके जैसे आता है वैसे निकाली जाती। अब वो आसमान में ले गया, आसमान का दरवाजा खटखटाएगा, कौन, मेरे साथ फलां का बेटा फलां। अरे वैसे नालायक के वास्ते अल्लाह खोलो न को बोला दरवाजे, वैसे आदमी के वास्ते दरवाजे खोले नहीं जाएंगे, हकीकत में खोले नहीं जाएंगे, ना इसकी रूह आसमान में जाएंगी। अल्लाह कुरान सूरह आराफ आयत नंबर 40 में बोलता,
قرآن کی سورہ اعراف کی 40 نمبر آیت میں اللہ کہتا ہے ان الذین کفروا، وہ لوگ جو کفر اختیار کرتے ہیں، وکذبوا بآیاتنا، اور ہماری آیتوں کا انکار کرتے ہیں، اللہ کہتا ہے لا تفتح لهم ابواب السماء، ان لوگوں کے لیے آسمان کے دروازے کھولے نہیں جائیں گے، ولا يدخلون الجنہ، اور نہ یہ جنت میں داخل ہو پائیں گے، حتی یلج الجمل فی سم الخیاط، یہاں تک کہ سوئی کے سوراخ میں اونٹ داخل ہو جائے۔ سوئی کے معمولی سوراخ میں اونٹ گھس سکتا کیا بھائی؟ نہیں گھس سکتا۔ یہ مثال ہمیں دیرین سو قرآن کی سورہ اعراف کی 40 نمبر آیت میں اللہ دے رہا سو مثال ہے، اللہ دے رہا سو مثال۔ سوئی کا سوراخ کتنا باریک رہتا، اونٹ کتنا بڑا رہتا، سوئی کے سوراخ میں اونٹ کا جانا جتنا ناممکن ہے، ان نالائقوں کا، ان گنہگاروں کا آسمان یا جنت میں جانا اتنا ہی ناممکن ہے، بول رہا اللہ تعالیٰ، اتنا ہی ناممکن ہے، ہرگز نہیں جا سکتے یہ لوگ۔ پھر ہوتا کیا؟ آسمان کے نیچے سے فرشتہ بولتا اے میرے پروردگار میں اس کی روح نکال لی، اب تیرا کیا حکم؟ اللہ بولتا کیا کر رہا تھا انہیں مرتے سٹمپو، کون سی حالت میں روح نکالنے کا آیا؟ اے اللہ، گنہگار تھا، شراب خانے میں بیٹھ کر شراب پی رہا تھا، روح قبض کر لیا، زنا کے اڈے میں بیٹھے زنا کر رہا تھا، روح قبض کر لیا، وہ اندرا پارک کہتے، کبن پارک کہتے، وہ سڑگاڑ پارک کہتے، لڑکیوں کے ساتھ عیاشیاں کاما کر لے بیٹھا تھا، وہاں سے اٹھا لیا ایسے، کوسے کی فلم تھیٹر میں بیٹھ کو ریلیز ہوئی تھی کہتے پکچر، ادھے وہ فلماں دیکھ لے بیٹھا تھا، وہاں سے چیزیں اٹھا لیا۔ حیا علی الصلاح، حیا علی الفلاح، نمازوں کے اوقات میں آئی پی ایل کرکٹ دیکھ لے بیٹھا تھا، جوا کھیل لے بیٹھا تھا، کبڈی میچ دیکھ لے بیٹھا تھا، موبائل میں پب جی گیما، سڑگاڑ گیما کھیل لے بیٹھا تھا، نمازاں چھوڑ لے کو ٹیلی ویژن دیکھ لے بیٹھا تھا، اے اللہ اس کی روح قبض کر لیا۔ اللہ بولتا برے کام کرتے مریا، گناہوں کے کام کرتے مریا، جاؤ اس کا نام سجین میں چڑھانا، اس کی روح کو سجین میں پٹکنا، اور خبر میں اس کے ساتھ سختی سے پیش آنا۔ اب فرشتہ سوال جواب کر کو خبر میں لے لے کا تھا، نیک انسان کی روح اللہ کے سوال کے جواب کے بعد واپس لوٹائی جاتی، برے انسان کی روح آسمان سے پٹک دی جاتی۔ سورہ حج 31 آیت اللہ کیا بولتا؟ وَمَن يُشْرِكْ بِاللَّهِ، جو اللہ کی ذات میں شرک کرے گا، فَكَأَنَّمَا خَرًّا مِّنَ السَّمَاءِ فَتَخْطَفُهُ الطَّيْرُ أَوْ تَهْوِي بِهِ الرِّيحُ، ایسے مشرک کی روح کو آسمان سے پٹک دیا جائے گا، کوئی ہوا، کوئی پرندہ اسے اچک کر دنیا کے کسی کونے میں سڑ دے گا۔ اب روح نکال لی گئی، آسمان کے پاس گئے، سوال جواب ہوا، واپس آئے۔ جب تک دنیا والے کیا کرتی ہیں ہماری ڈیڈ باڈی کے ساتھ غسل دے کو، کفن چڑھا کو، خبر میں دفن کر کو 40 قدم چلنے کا آتی ہمارے رشتہ دارہ، ادھر 40 قدم چلنے کا آتی، ادھر فرشتہ اللہ کے پاس لے جگ سوال جواب کر پھر واپس لا، خبر میں ڈال کسے اٹھا بٹھا ڈالتا، خبر میں ادھر رشتہ دارہ غسل کتے، کفن کتے، نماز کتے، دفن کتے، دفن کر کو 40 قدم، ادھر رشتہ دارہ 40 قدم جاتی، ادھر فرشتہ آ کو بیرو سے اٹھا بٹھا روح اس کے بدن میں ڈال کو سوال جواب کر، عالم برزخ کی دنیا شروع۔